Assalamu alaikum dear students, I am Anjum Shafiq, your biology teacher for grade 11, and today I am going to discuss the remaining part of biological method. So let's move to the class board. So dear students, biological method. It is one of the most important questions from this chapter, and in the previous lecture we have discussed few portion of this topic. So basically, biological method, it is a scientific method by which the biological problems are solved. तो एक ऐसा साइंसी तरीक़ेकार, एक सिस्टमाइज्ड तरीक़ेकार है जिसके ज़रिए जितनी भी लिविंग थिंग्स से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं उनको हम सॉल्व करते हैं. और प्रीवियसली हमने इसको स्टार्ट किया था और इसमें 2 से 3 स्टेप्स की हमने बात की थी. तो इसमें हमने बात की थी क्योंकि मेथड है तो किसी भी मेथड के स्टेप्स होते हैं और वो तरतीब से होते हैं. क्लियर? तो द फर्स्ट स्टेप of the biological method, that was observations, and we have discussed in detail what are observations and the types of observations, and after observations the observer organizes the data. The second step, that is the organization of data, and the third step, that is very much important, it is hypothesis formulation. Dear students, what is hypothesis? In the previous lecture, we have discussed its definition as well. So, hypothesis, it is the tentative explanation of the observations. Clear? So, hypothesis is the tentative explanation of observations. और इसको हमने डिटेल से डिस्कस कर लिया था कि टेंटेटिव का क्या मीनिंग है. मतलब ये कि ये ऑब्जर्वेशन जो है ये एक ऐसी स्टेटमेंट है, एक सिंपल स्टेटमेंट, बहुत ही सादा लफ्ज़ों में और आसान लफ्ज़ों में लिखी जाने वाली स्टेटमेंट जो किसके बिहाफ के ऊपर लिखी जाती है, ऑब्जर्वेशंस की बेस के ऊपर, एंड आफ्टर ऑर्गेनाइजिंग द डाटा बाय यूजिंग द प्रीवियस नॉलेज, बैकग्राउंड नॉलेज, एज वेल एज द करंट नॉलेज विच हैज़ बीन अरेंज्ड थ्रू द ऑब्जर्वेशंस. क्लियर? तो उसके इन ऑब्जर्वेशंस के बिहाफ के ऊपर एक स्टेटमेंट पास की जाती है. उस स्टेटमेंट को कहते हैं हाइपोथेसिस, जो कि सही भी हो सकती है और गलत भी हो सकती है. तो इसी वजह से इसको हाइपोथेसिस कहा जाता है, इसी वजह से इसको टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन कहा जाता है. क्लियर? और डियर स्टूडेंट्स, हमने बात की थी कि इसको फॉर्मुलेट करने के 2 तरीकेकार हैं. देयर आर 2 मेजर वेज. देयर आर two major ways of formulating hypothesis
जी तो डियर स्टूडेंट्स, कौन कौन से वो दो तरीक़ेकार हैं? दैट इज नंबर 1 द डिडक्टिव रीजनिंग, and number 2 is inductive reasoning. तो अब इसको हमने डिटेल में जो है वो डिस्कस करना है, क्योंकि हाइपोथेसिस फॉर्मुलेशन, क्योंकि पूरा क्वेश्चन एज अ होल जो है वो काफ़ी लेंथी हो जाता है, इसलिए समटाइम्स ये इसको यानी पार्ट्स में पूछा जाता है। क्लियर? बायोलॉजिकल मेथड को पार्ट्स में पूछा जाता है, सिलेक्टेड पार्ट्स में। उसमें से ये वाला पार्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हाइपोथेसिस फॉर्मुलेशन वाला। शॉर्ट क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डिफरेंस बिटवीन डिडक्टिव एंड इंडक्टिव रीजनिंग। क्लियर? So first of all, the deductive reasoning. The deductive reasoning. तो यहाँ पर reasoning का वर्ड इस्तेमाल हो रहा है स्टूडेंट्स। तो रीजनिंग का मतलब होता है कि आप लॉजिक्स के ज़रिए, मंतक के ज़रिए आप जो है वो किसी भी चीज़ को एक्सप्लेन करते हैं। और डिडक्टिव रीजनिंग में इट इज़ द टाइप ऑफ रीजनिंग, द टाइप ऑफ रीजनिंग in which we move from, अब ये खास बात, ये इंपॉर्टेंट बात है, from general to specific observations. ये वो टाइप है रीजनिंग की जिसमें हम जर्नल से स्पेसिफिक की तरफ मूव करते हैं। In this type of reasoning, we draw specific conclusions from some general principles or assumptions. डियर स्टूडेंट्स, ये वाली जो लाइन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये थोड़ा सा घुमा के बात की गई है, लेकिन लॉजिकल बात है। तो डिडक्टिव रीजनिंग में क्या करते हैं हमें ये ऐसी रीजनिंग है, यानी हाइपोथेसिस को बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हाइपोथेसिस किसकी बेस के ऊपर बन रही है? वो ऑब्जर्वेशंस की बेस के ऊपर बन रही है। तो जर्नल ऑब्जर्वेशन से हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है, कोई भी जर्नल ऑब्जर्वेशन, इसके आगे एग्जांपल भी मैं कोट करता हूं, और हम उससे स्पेसिफिक जो है कंक्लूजन्स निकालते हैं। जनरलाइज्ड बात होगी और फिर वहां से खींच के वहां से हम अपने जितना उसको स्पेसिफाई कर सकते हैं उसको स्पेसिफिक कंक्लूजन्स की तरफ लेकर आएंगे। इस तरह से अगर आप इस तरह की रीजनिंग के जरिए जब हाइपोथेसिस बनाएंगे तो उससे हम कहते हैं डिडक्टिव। अब इस सेंटेंस को जरा गौर से सुनिएगा,
ये इसके इस सेंटेंस के पे आगे लिख लें, ये इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज के लिए। यहां पर हमने डायरेक्टली बात की जनरल टू स्पेसिफिक, लेकिन यहां पर बात देखिए क्या क्या बात हो रही है, स्पेसिफिक कंक्लूजन्स फ्रॉम जनरल प्रिंसिपल्स। तो दिखने में ऐसा लग रहा है, यानी कि अगर हम इसको बगैर समझे अगर हम देखें, सिर्फ ये देखें कि स्पेसिफिक पहले आ रहा है जनरल बाद में आ रहा है, तो स्पेसिफिक पहले जनरल बाद में किसमें था, इंडक्टिव में। आगे डिस्कस भी करना, हमने प्रीवियस लेक्चर में भी बात की थी। लेकिन डियर स्टूडेंट इसके मतलब की तरफ गौर कीजिएगा। वी ड्रॉ स्पेसिफिक कंक्लूजन्स, हम स्पेसिफिक कंक्लूजन्स बना रहे हैं, ठीक है, ड्रॉ कर रहे हैं, किससे, फ्रॉम सम जनरल प्रिंसिपल्स, किससे, फ्रॉम। तो फ्रॉम जनरल वी ड्रॉ स्पेसिफिक कंक्लूजन्स, तो जनरल टू स्पेसिफिक दैट इज डिडक्टिव रीजनिंग। क्लियर। अब आते हैं इसकी एक एग्जांपल की तरफ। फॉर एग्जांपल, और डियर स्टूडेंट्स एक और चीज याद रखनी है, चूंकि रीजनिंग हो रही है तो इसमें हम इफ और देन वाली लॉजिक फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल करते हैं टू फ्रेम द टेस्टेबल हाइपोथेसिस। क्लियर, ये याद रखना इस बात को कि इसमें वी यूज द डिडक्टिव लॉजिक of if and then. Clear? To frame the testable हाइपोथेसिस। जिस भी हाइपोथेसिस को हम चेक करने जा रहे हैं, टेस्ट करने जा रहे हैं, उसमें फ्रीक्वेंटली हम इस्तेमाल करते हैं इफ एंड देन का। ठीक है, ये जो सी डिडक्टिव लॉजिक होती है। सो डियर स्टूडेंट्स, if we accept that all birds have wings and sparrows are birds, then we conclude that the sparrows have wings. It is the example which is given in our book. If देखें, if और then लॉजिक इस्तेमाल हुई इसको फ्रेम करने के लिए इस हाइपोथेसिस को। तो ये हाइपोथेसिस है, if we accept that all birds have wings, अगर हम ये तस्लीम कर लें कि तमाम परिंदों के पर होते हैं, तमाम परिंदे मतलब all birds, तो all birds का मतलब इट इज अ जनरल स्टेटमेंट। हम तमाम बर्ड्स की बात करें, ये जनरल बात हो गई। एंड स्पैरोज आर बर्ड्स, तो जो स्पैरोज ये खास किस्म का बर्ड है, चिड़िया जिससे हम कहते हैं, और आर ऑल्सो बर्ड्स, ये भी परिंदे हैं, स्पैरो भी परिंदा है। तो इन दोनों बातों से देन वी कंक्लूड, चूंकि स्पैरो भी परिंदा है और तमाम बर्ड्स के पर होते हैं, सो स्पैरो भी बर्ड है तो स्पैरो के भी पर हैं। वी कंक्लूड दैट स्पैरोज हैव विंग्स। तो यहां पर हमने बात की थी कि ऑल बर्ड्स की, और यहां पर हमने इसको कंक्लूड किस में किया है, स्पैरो में। स्पैरो एक स्पेसिफिक बर्ड की बात कर ली हमने। क्लियर। या यहां पर आप किसी और परिंदे का भी नाम लिख सकते हैं। क्लियर। सो दिस इज हाउ। या अगर हम एक और एग्जांपल ले लें, फॉर एग्जांपल, इफ plants
if plants require sunlight for photosynthesis, اگر پلانٹس جو ہوتے ہیں ان کو فوٹوسنتھسس، یہ وہ پروسیس ہوتا ہے جس کے ذریعے یہ اپنی کاربوہائیڈریٹس بناتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ پڑھ چکے ہیں چیپٹر نمبر 11 میں اس کی مکمل ڈیٹیلس آئیں گی. تو وہ ڈارک ریئیکشن، لائٹ ریئیکشن آپ کو یاد ہوگا. ٹھیک ہے، سو گلوکوز کا سنتھسائز کروانا فوٹوسنتھسس کے ذریعے. تو آل پلانٹس ریکوائر سن لائٹ. تو آپ کو پتا فوٹو نام ہی اس لیے رکھا گیا فوٹو مینس لائٹ، سنتھسس مینس ٹو مینوفیکچر. تو فوٹوسنتھسس یعنی لائٹ کو استعمال کر کے تمام پلانٹس کیا کرتے ہیں، سن لائٹ کو استعمال کر کے اپنا خوراک بناتے ہیں. then we conclude that the plants will not synthesize glucose in dark. ڈارک کا مطلب اندھیرے میں، کیونکہ فوٹوسنتھسس کے گلوکوز بنانے کے لیے کیا چاہیے، سن لائٹ. تو یہ تو ہم نے ایکسیپٹ کر لیا. if plants require sunlight for photosynthesis, then we conclude that the plants will not synthesize glucose in the dark. کلیئر کہ وہ ڈارک میں فوٹوسنتھسس نہیں کریں گے، کیونکہ فوٹو ہے ہی نہیں، فوٹو ہی نہیں ہے، مطلب کہ لائٹ ہی نہیں ہے. کلیئر. تو یہ دوسری اگزامپل. کلیئر. تو یہاں سے ثابت ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پر ہم بات کریں پلانٹس کی کہ وہ سن لائٹ، یہ ایک جنرل بات ہوگی نا. تو یہیں سے پھر ہم اسپیسیفک کیا کہ اگر وہ تمام گرین پلانٹس سن لائٹ کو استعمال کر کے فوٹوسنتھسس کر رہے ہیں، تو اگر ہم اس کو ڈارک میں رکھ دیں گے، اسپیسیفک کنڈیشن لیں گے، یہ جنرل کنڈیشن تھی، یہاں پر ہم نے اسپیسیفائی کر لیا ڈارک میں، تو وہ اپنی خوراک نہیں بنا پائیں گے. دا گلوکوز وچ از دا اینڈ پروڈکٹ آف فوٹوسنتھسس. کلیئر. چلیں اب آتے ہیں نیکسٹ ریزننگ کی طرف، which is called the inductive reasoning. Inductive reasoning. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، انڈکٹیو یہ بالکل اپوزٹ ہے کس کے، ڈیڈکٹیو کے. مطلب کہ بعض اوقات ہمیں ایسی آبزرویشنس ملتی ہیں اسپیسیفک، اور ہم اس کو جنرلی اس کے اوپر کوئی فارمولا بنانا چاہتے ہیں. اس کو میں تھوڑا سا لکھ لوں، پھر اس کے بعد آپ کو مزید ایکسپلین کرتا ہوں لائیو ایگزامپلس کے ذریعے. کلیئر. سو دا ٹائپ آف ریزننگ in which we move from specific to general. assumptions. Clear? تو اس طرح کی جو ریزننگ ہے جس میں ہم اسپیسیفک سے جنرلائزڈ اگر کسی کی بھی اسی کے بہاف کے اوپر ہم ہائپوتھیسس بنانا چاہیں ان آبزرویشنس کے بیس کے اوپر، تو ایسی ریزننگ کہلائے گی انڈکٹیو ریزننگ. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کے لیے بہت اچھی سی ایگزامپل، پہلے میں آپ کو ایک لائیو ایگزامپل بتاتا ہوں. لیٹس سپوز کہ جیسے کووڈ آیا، کووڈ-19 کورونا پوری دنیا میں تباہی مچائی. تو شروع میں جب کیس آنے لگے
تو یہ جو ڈاکٹرس، فزیشینس اینڈ دا فارماسیوٹکس اینڈ آل دا انوالوڈ پرسنلس، انہوں نے اس کی سائن اینڈ سمٹمس اور ان کی پیتھولوجی کے اوپر ورک کرنا شروع کیا. اب دنیا میں تقریباً 7 سے 8 ارب لوگ موجود ہیں. کلیئر؟ 7 to 8. کلیئر؟ 7 سے 8 ارب کی آبادی اس پوری دنیا میں. تو اب اس کے لیے ہم کس طرح سے ہمیں کیسے پتہ چلتا تھا کہ کتنے % لوگ افیکٹ ہو چکے ہیں؟ تو اس کے لیے ایک طریقہ کار کیا نکالا گیا کہ ٹیسٹنگ کی جاتی ہے. ٹھیک ہے، ٹیسٹنگ میں کیا جاتا ہے؟ رینڈم سیمپلنگ. کچھ اس علاقے سے لیے کچھ سیمپل، کچھ اس علاقے سے، کچھ اس علاقے سے، کچھ اس علاقے سے. ٹھیک ہے، ایک سرٹن اسپیسیفک پاپولیشن کی مختلف علاقوں سے رینڈملی آپ سیمپل لیتے ہیں اور اس میں دیکھتے ہیں کتنے پازیٹیو کیسز آئے، اور پھر اس کو ہم اپلائی کرتے ہیں. یہ تو اسپیسیفکلی ہے نا، مطلب کہ مختلف علاقوں سے اسپیسیفائی کیا رینڈملی کہ اس علاقے سے ایک سیمپل لیا، ایک اس سے لیا، ایک اس سے لیا، اور پھر اس کی جو ریشو ملی وہ ہم اپلائی کرتے ہیں پوری پاپولیشن پہ کہ آج اتنے % جو کیسز ہیں وہ پازیٹیو رہے، اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر ہم اگلی پلاننگ کرتے ہیں. یہ بات سمجھ آ رہی ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس؟ تو اسپیسیفک آبزرویشنس یا اسپیسیفک جو ہوتی ہیں، جو کسی بھی طرح کی ایزمپشنس، ان کو ہم جنرلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ اس کو ہم جنرلائز کر کے اور ایک سولوشن نکال سکیں، جیسے کہ کووڈ کا نکالا. کلیئر؟ سو اس میں ایک ایگزامپل کوٹ کی گئی ہے. فار ایگزامپل، if we know that sparrow have wings and is a bird and parrot, crow, eagle and pigeon, etc. are birds, then we induce کا مطلب conclude, then we conclude that all birds have wings. All birds have wings. اب یہاں پر دیکھیے بات شروع کہاں سے ہم نے کی؟ اسپیرو سے. اسپیرو جیسے یہاں پر وہاں پر اسپیسیفک تھا، تو اسپیرو کے پر ہوتے ہیں. We know that the sparrow have wings and is a bird. اور یہ ایک پرندہ ہے. اور ہمیں یہ بھی پتا ہے and we also know that parrot, crow, eagle, pigeon, they are birds. تو اس سے کیا ہم انڈیوس کرتے ہیں، اس سے ہم کیا انڈکشن کرتے ہیں؟ then we induce or conclude that all birds having. تو یہاں پر اسپیسیفک، اب آپ بات ہو رہی ہے all مطلب generalized. So in this we move from specific to general. Clear? So this is how, these are the two major ways by which the hypothesis is formed. اور یہ اس میں چونکہ ہم ریزننگ کی بات کریں، اس میں لاجک، منطق، ہم لاجکس کے ذریعے ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو ہم نے آبزرو کیا. Clear? So dear students, hopefully you are able to differentiate between deductive and inductive reasoning. So hopefully آج کا لیکچر بھی آپ کو کلیریفائی ہو گیا. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں اور ڈسکس کریں گے ادر ویز آف فارمولیٹنگ ہائپوتھیسز. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.